वालेकुम। टुडे विद शाहीन से मैं हूँ सैयद शाहीन अब्दुल्ला। सियासी, माशरती, माशी मसाइल से घिरा हुआ शहर कराची तमाम तर कोशिशों के बावजूद, काविशों के बावजूद अफवाज पाकिस्तान का एक पढ़ा लिखा मुहब्ब वतन पाकिस्तानी फ़ौज जो है, उसका जो मुहब्ब वतन अंसर है, वो अपनी कोशिशों के बावजूद भी डाकुओं से, वडेरों से, सिंध के करप्ट पॉलिटिकल निज़ाम से कराची को आज़ाद नहीं करा सका। अच्छा देखें, ये इतना ताकतवर माफिया है, आप कोई भी नाम ले लें, उसको एक पॉलिटिकल सपोर्ट होती है, उस सपोर्ट के आड़ में वो अपने सारे जराइम और काले धंधे करता है और पॉलिटिशियंस को पैसे पहुंचाता है। अगर कराची के अतराफ़ में बात करें तो कराची के ज़िला गरबी वेस्ट में सुरजानी टाउन का इलाका है, जहाँ कराची ख़त्म हो रहा था, वहाँ से लेके आगे नादरन बाईपास तक और जोग्राफिया में जो इलाका मंगोपीर का जो इलाका बलूचिस्तान में, उस इलाके तक अब माफिया काम करती है। इस माफिया ने इन पॉलिटिशियंस की मदद से अदारों के सरबराहान को भी ख़रीदा और अब तो ये माफिया इतनी मजबूत हो गई है कि सरबराह लगाने के लिए पॉलिटिशियन को ये लोग पैसे देते हैं कि तुम डीएलएम की सीट पे आ जाओ, तुम्हारे 3 करोड़ रुपए मैं दूंगा, तुमने मेरे सुरजानी में इन प्लॉटों को करना है। अब देखें, केडीए कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी बेसिकली एक ऑटोनमस बॉडी है जिसमें इसके अपने लोग बोर्ड मेंबर होते हैं, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबर होते हैं और गवर्निंग बॉडी को गवर्नर खुद बहैसियत मेंबर चेयर करता है, गवर्नर खुद मेंबर होता है। उस ऑटोनमस बॉडी को ख़त्म करके केडीए को पॉलिटिकलाइज कर दिया गया और 18 अमेंडमेंट की आड़ में केडीए को सीएम हाउस की गोद में डाल दिया, जहां कराची के अच्छा मैं एक बात वजाहत से बता दूं, कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी एक अथॉरिटी है जो कराची की तमाम जितनी प्रॉपर्टीज़ है, प्रॉपर्टीज़ मीन्स जितनी ज़मीनें हैं, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर के उसको मकान बनने तक या फ्लैट बनने तक उन कागजात की कस्टोडियन है। पहला जुर्म जो इस पॉलिटिकल गवर्नमेंट ने किया या करवाया, उसमें मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 80% पीपल्स पार्टी है, 20% मुत्तहदा है, ऐसा नहीं है, मैं ये सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। केडीए से केबीसीए को, कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को केडीए से अलहदा कर दिया जाता है। जब उसको अलहदा कर दिया जाता है तो जो लोग प्लॉट लेकर के मकान बनाते हैं, उनका नक्शे की अप्रूवल, हाई राइज बिल्डिंग की अप्रूवल, सारी अप्रूवल केबीसीए देती थी। अब क्या हुआ कि केबीसीए को ये सिंध की माफिया ने आने के बाद एसबीसीए कर दिया, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कर दिया, और वहीं से करप्शन की एक्सट्रीम शुरू हो जाती है। ये करप्ट गवर्नमेंट इन सरकारी एहलकारों से पैसे लेती है पर मंथ के हिसाब से कि जी पर मंथ आप डिप्टी कंट्रोलर नॉर्थ बात हो, पर मंथ 3 लाख रुपए दोगे, पर मंथ 5 लाख रुपए दोगे। लेता कौन है? मिनिस्टर। पहुंचाता कौन है? सेक्रेटरी। तो ये जो एक करप्ट माफिया है, तो कराची का रहने वाला कोई भी आदमी जिसकी जद्दी पुश्ती कोई जायदाद है, दादा की, चचा की, ताया की, वो गैर महफूज हो जाती है। ऐसे बीसियों वाक़यात कोर्ट में मौजूद हैं कि जिनमें मालकान नहीं है तो उसकी प्रॉपर्टी की ट्रांजैक्शन करके, और सबसे शर्म की बात क्या है कि सिटिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जद्दी पुश्ती इमलाक को भी ट्रांसफ़र करके बेच दिया जाता है। उनका पड़ोसी फ़ोन करके कहता है कि जी आप लोग शिफ्ट हो रहे हैं, मकान आपने रेनोवेट कराया है, तो वो कहते हैं नहीं हमने तो रेनोवेट नहीं कराया। जब यहाँ आके पता चलता है तो पता चलता है कि चीफ जस्टिस साहब का ज़ाती मकान बिक चुका है 2 दफ़ा। अच्छा, अभी अफवाज पाकिस्तान ने केडीए को, देखें कोर हेड क्वार्टर या अफवाज पाकिस्तान के जो लोग हैं वो भी नज़र रखते हैं तमाम मामलात पे। अच्छा, नज़र रखने के लिए उन्होंने अपना कोई आदमी भी रखा होता है, डिप्यूट किया होता है। ब्रिगेडियर ताबिश, ये वो शख्स था जिसने केडीए में कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी में गुज़िश्ता 3 साल, अच्छा ये बेसिकली समी सिद्दीकी के भाई जमाल सिद्दीकी का दोस्त था। जमाल सिद्दीकी जब समी सिद्दीकी डीजी थे तो केडीए का एक ऐसा माफिया था कि जिसने ब्रोकरों के ज़रिए पूरे गुलिस्तान जौहर की ऐसी की तैसी कर दी थी। जिस एसटी को दिल चाह काट दिया, जहाँ पे दिल चाह चाइना कटिंग करा दी, जहाँ पे दिल चाह।
پھر اس کے بعد ہمارے متحدہ کے ایک MNA صاحب تھے جو اس کے ساتھ شامل ہوتے تھے. بہرحال وقت گزرتا گیا، ان کی عطاب میں آ گئے، PTI عطاب میں آ گئی. تو اب 10 جمال صدیقی جیسے بروکر جو ہیں وہ بریگیڈیئر تابش کے ساتھ مل کر کے سیٹوں کی خرید و فروخت میں لگے ہوتے ہیں کہ اس کو DLM لے آؤ، اس سے 3 کروڑ ملیں گے، اس کو لیز کا انچارج بنا دو، اس سے یہ ملیں گے. کامران لاشاری گریڈ 18 کا آفیسر، یہاں سے لے کے کندکوٹ تک 8 FIR ہیں، اور KDA میں اپنے دفتر میں بیٹھ کے جب لیز بند ہو تو بیک ڈیٹ میں لیزیں کرتا ہے. عاطف نقوی ڈائریکٹر لینڈ مینجمنٹ، لاسٹ 13 سالوں سے نیب کو اور اینٹی کرپشن کو فیس کر رہا تھا. 3 کروڑ روپے دے کے DLM آ گیا، اور 30 کروڑ روپے کما کر کے اب وہ واپس جانے کے چکر میں ہے کہ کوئی کیس اسٹیبلش ہوئے بغیر چلا جائے. شیخ فرید ممبر فائنانس، ممبر A. یعنی شیخ فرید وہ آدمی تھا جس کی زندگی کے 12 سال جو ہے وہ کیسوں ویسوں میں گزرے ہیں، جیلوں کے چکر، عدالتوں کے چکر میں گزرے ہیں، اور وہ شخص بھی اب ممبر فائنانس بن کے بیٹھا ہوا، ممبر A بن کے بیٹھا ہوا ہے، اور اب 5 کروڑ روپے کی آفر کر رہا ہے DG آنے کے لیے. اسی طرح سے ایک طویل فہرست ہے جو ان لوگوں کی ہے جو DG بننے کے لیے، DLM بننے کے لیے، ڈیٹا ریکوری بننے کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں. بدنصیبی یہ کہ 17 نومبر 2025 کو ایک CM صاحب سے آرمی چیف نے ایک آرڈر کرایا، جس آرڈر کے تحت ڈائریکٹر ریکوری اور ڈائریکٹر لینڈ مینجمنٹ کا چارج ایک آفیسر جو گریڈ 19 میں ہے اس کو دیا جائے گا. ناصر حسین شاہ نے بھی کہا کہ جی ٹھیک ہے. ناصر حسین شاہ نے جناب اس کا گریڈ 19 بھی کروا دیا. لیکن یہ جو بوٹی مافیا ہے بریگیڈیئر تابش جیسا، یہ اڑے آتے رہے. اچھا یہ نہیں کہ فوج کے پاس کوئی انٹیلیجنس رپورٹ نہیں ہے، فوج کے پاس ساری رپورٹیں ہوتی ہیں، لیکن یہ فوج کا ڈومین نہیں ہے. فوج کہتی ہے کہ پولیٹیکل گورنمنٹ کرے یا عدالتیں کریں، لیکن نہ عدالتیں. چیف جسٹس صاحب کو کسی لڑکی کے ساتھ ریپ ہو گیا تو اس کا سو موٹو کروا لیتے ہیں، لیکن پوری قوم کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے، پورے کراچی کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے، اس پہ سو موٹو نہیں لے رہے. کسی کے ماں باپ کی کمائی ہوئی برقوں کی دولت کو ایک لینڈ مافیا کے ذریعے، ایک بروکر کے ذریعے KDA یعنی کسٹوڈین آف دا لینڈ جو ہے، پراپرٹی جو ہے، وہ ٹرانسفر مار دیتے ہیں اور اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے. تو اس سے زیادہ بڑا زنا کیا ہوگا؟ حقوق کو غصب کرنے کا یہ جو سلسلہ ہے، وہ حقائق ہیں جو KDA، KMC اور ان تمام اداروں کے لیے ہے. دیکھیں سندھ گورنمنٹ کی بے ہوشی، اچھا سندھ گورنمنٹ کا المیہ یہ تو پیدا کرنے کے لیے، لوٹنے کے لیے انٹیریئر سے آتے ہیں. ان تمام چیزوں کا ذمہ دار پاکستان میں موجود، کراچی، حیدرآباد میں موجود متحدہ قومی موومنٹ ہے، جنہوں نے ذاتی مفادات کے لیے یہ اپنی اختیارات جو ہے سندھیوں کو دے دی، اور بیسیکلی انہوں نے جے سندھ کا سندھو دیش بنوا دیا ہے. جبھی مراد علی شاہ صاحب حکومت پاکستان کو بلیک میل کرتے ہیں کہ سائنس زرداری صاحب کا کیس کراچی میں چلے گا، پنڈی میں چلے گا، تو ہم یہ سمجھیں گے کہ سندھ کو پاکستان کے نقشے سے باہر کرنا ضروری ہے. یہ اتنی تلخ اور کڑوی حقیقتیں ہیں کہ ان کو بولتے ہوئے بھی معاذ اللہ ڈر لگتا ہے. ٹوڈے وتھ شاہین سے سید شاہین عبداللہ کو اجازت دیجیے.